सिकंदर आज़म आधी दुनिया फ़तह करके इतना अकड़ कर नहीं चला होगा जितना पाकिस्तानी काटन का जोड़ा पहनकर जुमा पढ़ने जाते हैं। लड़की, मुझे उस्मान से तलाक चाहिए। वकील, लेकिन वो तो कबड्डी का चैम्पियन है। लड़की, यही तो मसला है, वो हाथ लगाकर भाग जाता है। बीवी ने कहा, आखिर औरत क्या क्या संभाले, तुम्हारे बच्चे संभाले, तुम्हारे माँ बाप को संभाले या तुम्हारा घर संभाले। मर्द ने बड़े सुकून से जवाब दिया कि औरत सिर्फ अपनी ज़ुबान संभाल ले, बाकी सब अपने आप संभल जाएगा। पप्पू, मैं अपनी गर्लफ्रेंड को क्या दूँ? बाबा, वो दिखती कैसी है? पप्पू, बहुत खूबसूरत, स्मार्ट, नाजुक परी। बाबा, मेरा जोंग वाला नंबर दे दो बेटा। शोहर, मेरी अम्मी आ रही हैं, कुछ बना लो। बीवी ने मुंह बना लिया। कुछ दिन बाद बीवी, मेरी अम्मी आई हैं, प्लीज़ बाहर से कुछ ले आओ। शोहर जाकर रक्षा ले आया। एक जिन एक पेड़ पर रहता था जिसके नीचे एक देहाती हर रोज़ चरस पीकर मदहोश रहता था। एक दिन जिन ने सोचा, मैं भी ट्राई करूँगा, आखिर ये क्या चीज़ पीकर मस्त रहता है। जिन इंसानी शक्ल में देहाती के पास आया। देहाती ने जिन को एक सिगरेट दिया। जिन ने पिया, मज़ा आया तो दूसरा, फिर तीसरा और इसी तरह 10 सिगरेट पी गया। देहाती ने पूछा, यार एक बात बताओ, तुमको ये नशा क्यों नहीं चढ़ता? जिन बोला, क्योंकि मैं एक जिन हूँ। आदमी बोला, ले चढ़ गई साढ़े नू। नो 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 नो। एक बार एक पठान से किसी ने पूछा कि आपकी उम्र क्या है? पठान बोला, 20 साल। 10 साल बाद फिर उसने उम्र के बारे में पूछा। पठान ने फिर वही 20 साल बताई। उस पर वो आदमी बोला, खान साहब, 10 साल पहले भी आप 20 साल के ही थे और आज भी। पठान ने कहा, पठान की एक ही ज़ुबान होती है। पठान अंधेरे में भाभी की चारपाई पर चला गया। अचानक लाइट आ गई तो पता चला ये तो भाभी हैं। पठान, भाभी निकाल लूं? पठान की भाभी गुस्से से बोली, निकाल कर मेरे माथे में मारेगा क्या? लगाई जा ठोके पर ठोका। बच्चा माँ से, माँ ये हामला क्या होता है? माँ ने गुस्से से देखा तो बच्चा समझा कि गुस्से को हामला कहते हैं। दूसरे दिन बच्चा स्कूल से आते हुए एक लड़की के ऊपर गिर गया। लड़की की माँ चिल्ला कर बोली, ये क्या बदतमीज़ी है? बच्चा बोला, गिरा तेरी बेटी के ऊपर हूँ और हामला तुम हो रही हो। एक शेख ने एक्सरे करवाए। डॉक्टर, आपके एक्सरे में आपकी हड्डी टूटी हुई है। शेख, चलो शुक्र है एक्सरे में ही टूटी है, अगर असल में टूटी होती तो काफ़ी खर्चा होता। पप्पू 10 साल से अल्लाह ताला से दुआ मांग रहा था कि मुझे औलाद दे। एक दिन फरिश्ता पप्पू के पास आकर बोला, पप्पू, तुझे अल्लाह का वास्ता पहले शादी तो कर लो। सरदार, माँ जी, मुझे बैंक में नौकरी मिल गई है। वो कहते हैं यहाँ पर मुझे घर वाला ही माहौल मिलेगा। माँ, आय हाय, उधर भी बर्तन ही मांजेगा। वो शागिर्द भी किसी दहशतगर्द से कम नहीं होता जो टीचर को क्लास में याद दिलाए, सर आज आपने टेस्ट का कहा था। नो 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 नो। लड़का आंटी से, आंटी 13 साल की लड़की माँ बन सकती है क्या? आंटी, नहीं बेटा। तो फिर अपनी बेटी ऐशा को समझाओ, खामखा कंडोम का खर्चा करवाती है। पठानों के घर कीमे वाले करेले बनाने लगे तो उनको धागे से बांधकर फ्राई किया और खाने बैठ गए। पठानों के दादाजी ने धागे समेत ही करेले खा लिए। जब वॉशरूम में गया तो साथ साथ धागा भी निकल रहा था। दादे ने धागा खींचा और परेशान होकर अपने पोते को आवाज़ दी, ओए दौड़ के आ पुत्र, नहीं तो तेरा दादा सारा उधड़ जाना ही।
رات کو پڑوس کے گھر سے شور کی آواز آئی، چور چور۔ پٹواری جلدی سے اٹھ کر بولا، گلاب دیاں پتیاں کھڑو، میاں صاحب واپس آ گئے نے۔ سائیکالوجی کا پریکٹیکل ہو رہا تھا۔ پروفیسر نے ایک چوہے کے لیے ایک طرف کیک اور دوسری طرف چوہیا رکھ دی۔ چوہا فوراً کیک کی طرف لپکا۔ دوسری دفعہ کیک کو بدل کر روٹی رکھی تو چوہا پھر سے روٹی کی طرف لپکا۔ اسی طرح کافی دفعہ مختلف کھانے بدل بدل کر دیے، مگر چوہا ہر دفعہ کھانے کی طرف ہی بھاگا۔ پروفیسر، بس ثابت ہو گیا کہ بھوک ہی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اتنے میں آخری بینچ سے پپو کی آواز آئی، سر ایک دفعہ چوہیا بدل کر دیکھ لیں، ہو سکتا ہے یہ اس کی بیوی ہو۔ آج میں نے گھر والوں سے کہا کہ سردیاں آ گئی ہیں، میرے سے اکیلا نہیں سویا جاتا، تو گھر والوں نے کہا کوئی بات نہیں، دادا جی کے ساتھ سو جاؤ۔ پٹھان نے بھاگتے ہوئے بس پکڑی اور ڈرائیور سے پوچھا، یہ بس تیری بہن ہے؟ ڈرائیور، نہیں۔ پٹھان، تو پھر تیری ماں ہے؟ ڈرائیور، نہیں۔ پٹھان، تو پھر چڑھنے کیوں نہیں دے رہا؟ آج پورا انتظام کر کے شادی پہ گیا تھا کہ آج تو کسی لڑکی کے دوپٹے میں گھڑی اٹکے ہی اٹکے، لیکن ایک بابا جی کی دھوتی میں اٹک گئی، وہ تو پھر لتر کھا کے واپس آ گیا۔ پٹھان نے ڈاکٹر کو گولی مار دی۔ لوگوں نے پوچھا، خان صاحب ڈاکٹر کو کیوں مارا؟ پٹھان، یہ بے غیرت کا بچہ بولتا ہے تمہارا بیوی کا بی پی دیکھنا ہے۔ ایک آدمی نے نجومی سے پوچھا، بابا میری شادی کیوں نہیں ہو رہی؟ نجومی، کیسے ہوگی بیٹا، قسمت میں سکھ ہی سکھ لکھا ہے۔ دنیا میں زیادہ تر مرد حضرات عورت کی وجہ سے نیک ہیں، کچھ بیوی کے خوف سے اور کچھ حوروں کے شوق سے۔ لڑکا، تمہاری تصویر انٹرنیٹ پر لیک ہو گئی ہے۔ لڑکی، بغیر دوپٹے کے؟ لڑکا، نہیں، بغیر میک اپ کے۔ لڑکی، ہائے میں برباد ہو گئی۔ No, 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 no. دو چوزوں کو آپس میں پیار ہو گیا۔ پیار عمر کے ساتھ بڑھتا چلا گیا۔ جب دونوں چوزے بڑے ہوئے اور جوان ہو گئے تو انہیں پتہ چلا وہ دونوں مرغے ہیں۔ نتیجہ، کچی عمر دا پیار، نہ آر نہ پار۔ لڑکا، تمہارے پاؤں بہت خوبصورت ہیں۔ لڑکی، تو پھر میں کیا کروں؟ لڑکا، کیا یہ خوبصورت پاؤں میرے بچوں کی جنت بن سکتے ہیں؟ لڑکی، ہائے اللہ، لڑکی پھنسانے کا یہ نیا اسلامی طریقہ۔ No, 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 no.